अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं अपना सबसे पसंदीदा चैनल रियल वर्ल्ड। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके सामने एक ऐसी हकीकी कहानी पेश करने जा रहे हैं जो अपने जमाने में यूरोप की सबसे पुरस्कार कहानी बनकर सामने आई और इस कहानी को सुनने वाले आज भी इसको मानने से इनकार करते हैं। ये उस दौर की बात है जब यूरोप काले जादू और दकियानूसी रसूमात के अंधेरे से निकलकर साइंसी दौर में दाखिल हुआ था। ये एक ऐसी नौजवान लड़की की कहानी है जिसका कहना था कि कोई शैतानी मखलूक मेरे साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करती है और मुझे रात के अंधेरे में शदीद तकलीफ पहुंचाती है। पहले पहल तो लोगों ने इसकी बात का खूब मजाक उड़ाया और इसे पागल करार देने लगे, लेकिन कुछ ही अरसे बाद जब ये लड़की हामला हुई तो लोग ये देखकर हैरान रह गए कि इस लड़की के यहाँ किसी इंसानी बच्चे की बजाय एक बिल्ली की विलादत हुई है। ये मंजर देखकर लोगों ने इससे मिलना जुलना छोड़ दिया, क्योंकि उनको ऐसा लगने लगा था कि इस लड़की में वाकई कोई शैतानी मखलूक है जो इससे निकलकर हमारे घरों में भी दाखिल हो सकती है। लिहाजा इस सूरत हाल को देखते हुए लोगों ने इससे दूरी इख्तियार कर ली। ये बात निकलते निकलते पूरी सल्तनत में फैल गई और इस तरह ये बात मलके बरतानिया तक भी पहुंच गई। इस औरत और इसके यहां पैदा होने वाली अजीबो गरीब बिल्ली की पैदाइश पर अदालत में मुकदमा चलाया गया और फिर जो नतीजा निकला उसे देखकर सब दंग रह गए। नाज़रीन ग्रामी, ये जिक्र है सन 1559 का, जब इंग्लैंड के शहर लेस्टर शायर में एग्नेस बोकर नाम की एक लड़की किसी घर में मुलाजमत करती थी जो देखने में इंतहाई खूबसूरत और जाज़बे नजर थी। जो भी उसको देखता उसका दीवाना हो जाता और उससे शादी करने के ख्वाब सजाने लगता। बल्कि यहां तक भी कहा जाता है कि जिस घर में ये मुलाजमत करती थी उस घर का मालिक भी इस लड़की पर फिदा हो गया था। मगर खूबसूरत होने के साथ साथ ये थोड़ी कम अकल और ज़हनी तौर पर कमजोर लड़की थी, जिसे कभी कभी मिर्गी के दौरे भी पड़ते थे। इसका बाप कसाब था और ये इंतहाई निचले तबके से ताल्लुक रखते थे। यही वजह थी कि जो शख्स भी चाहता इस लड़की को हवस का निशाना बना डालता और ये कुछ न कर पाते। एक दिन इसने अपने साथ काम करने वाली खादमाओं को बताया कि कल रात मेरे पास कोई शैतानी मखलूक आई थी जिसने मुझे जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया और फिर चली गई। इसकी ये बात सुनकर तमाम नौकर चाकर इसका मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे कि तुमने रात को कोई ख्वाब देखा होगा जिसे तुम हकीकत समझ बैठी हो। वक्फे वक्फे से ये लड़की लोगों को अपने साथ पेश आने वाला वाकया बयान करती रहती, लेकिन कोई भी इसकी बात को मानने को तैयार नहीं था। यूं वक्त गुजरता रहा और कुछ अरसे बाद यह इंकिशाफ हुआ कि एग्नेस बोकर नामी ये लड़की हामला हो चुकी है। चूंकि इसकी शादी नहीं हुई थी, इसलिए साथ काम करने वाले मुलाजमों ने इस लड़की का जिनसी ताल्लुक रैंडल नामी लड़के से जोड़ने की कोशिश की और उस पर इल्जाम लगाया कि तुम्हारे पेट में पलने वाला बच्चा भी रैंडल का ही है। आखिरकार वो दिन भी आन पहुंचा जब एग्नेस ने अपने बच्चे को जन्म देना था, और जब वो बच्चे को जन्म दे रही थी तो उस वक्त एग्नेस के पास दो लड़कियां भी थी जो उसी घर में मुलाजमत करती थी। जब एग्नेस के यहां बच्चा पैदा हुआ तो ये दोनों लड़कियां कमरे से भाग गईं। बाद में पता चला कि एग्नेस के घर पैदा होने वाला बच्चा कोई इंसानी बच्चा नहीं था, बल्कि इसके घर एक बिल्ली पैदा हुई थी। फिर यह खबर जंगल में आग की तरह पूरे यूरोप में फैल गई और वहां के ईसाई पादरियों ने अपने सीनियर्स को भी इस मामले से आगाह कर दिया। यूं एग्नेस के घर बिल्ली की पैदाइश का वाकया बरतानिया में जुबान ज़दे आम हो गया और इसकी खबर मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ अव्वल तक भी पहुंच गई। मलका के मुशीरों ने एग्नेस के घर बिल्ली की पैदाइश को दर हकीकत शैतान की पैदाइश करार दिया और इनके मुताबिक इस वाक़े का असर अब बरतानिया के शाही खानदान पर पड़ना था। मलका बरतानिया के मुशीरों ने इस बिल्ली की पैदाइश को शैतान की पैदाइश करार देते हुए इसे इंग्लिस्तान के जवाल की निशानी समझा। लिहाजा इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए शाही खानदान ने इस मामले की मुल्की सतह पर छानबीन का ऐलान कर दिया। दोस्तों, याद रहे कि उस दौर में औरत को जादूगरनी करार देकर जिंदा जला दिया जाता था, जबकि यूरोप में बिल्लियों को तो वैसे ही खासी नफरत का सामना था और इनको शैतान का पालतू जानवर करार दिया जाता था। यही वजह थी कि मलका ने 100 सिपाहियों का दस्ता ऐसा भी रखा हुआ था जो सिर्फ और सिर्फ बिल्लियों के दुश्मन थे, और अगर उनको कहीं भी बिल्ली नजर आती तो वो सिपाही फौरन उसको कत्ल कर देते।
اس لیے ایگنس بوکر کے گھر پیدا ہونے والی بلی کے بچے کو فوراً ہی قتل کر دیا گیا۔ البتہ ملکہ برطانیہ کے حکم کے مطابق ایگنس کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ اس کے بعد تاریخ کا یہ عجیب و غریب مقدمہ انگلینڈ کی عدالت میں سنایا گیا، جس میں ایگنس بوکر نے بغیر کسی خوف اور ڈر کے شیطانی مخلوق سے ہم بستری سے لے کر بلی کو جنم دینے تک تمام احوال عدالت کو سنایا۔ جب ایگنس عدالت میں اپنے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی تفصیل بتا رہی تھی تو عدالت میں موجود لوگوں کے رنگ اڑ گئے، جبکہ کچھ لوگ تو ایسا خوفناک مقدمہ سننے کے بعد اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکے اور عدالت سے باہر چلے گئے۔ اس کے بعد بلی کی پیدائش کے موقع پر کمرے میں موجود 2 لڑکیوں کو بھی گواہ کے طور پر پیش کیا گیا، اور ان دونوں کے مطابق ایگنس بوکر نے جس بچے کو جنم دیا تھا وہ بلی ہی تھی۔ اب تمام لوگوں کو یہ یقین ہو چلا تھا کہ عدالت اس عورت کو شیطان پیدا کرنے کی سزا میں زندہ جلانے کا حکم جاری کر دے گی، لیکن اس عدالت کا جج اینڈرسن ایک روشن خیال اور جدت پسند انسان تھا، لہٰذا اس نے پیدا ہونے والی بلی کے پوسٹ مارٹم کا حکم جاری کر دیا۔ اس تمام کام کے لیے ڈاکٹرز کی ایک ٹیم تشکیل دی گئی، جنہوں نے ایگنس کے ہاں پیدا ہونے والی بلی کا جسم کھول کر دوسری مردہ بلیوں کے جسم سے موازنہ شروع کر دیا۔ ان لوگوں نے ان دونوں بلیوں کی جسامت اور ساخت میں خاص فرق نہیں پایا۔ بعد ازاں جج نے ایگنس کے گاؤں میں پیدا ہونے والی تمام بلیوں کا ڈیٹا اکٹھا کیا تو وہ اس مردہ بلی کے بہن بھائیوں اور باقی خاندان تک بھی جا پہنچا، جنہوں نے گواہی دی کہ چند روز پہلے ایسا ہی بلی کا بچہ ان کے گھر سے لاپتہ ہو گیا تھا۔ اس عدالت کی مزید تفتیش سے پتہ چلا کہ یہ سارا کھیل ایگنس بوکر کے مالک کا رچایا ہوا تھا، جو اس کی خوبصورتی سے متاثر تھا۔ جب ایگنس گہری نیند میں سو رہی تھی تو اس کا مالک نقاب لگا کر اس کے ساتھ جنسی زیادتی کرتا، اور ایگنس کو ایسا محسوس ہوتا جیسے یہ کارستانی کسی شیطانی مخلوق کی ہے، جبکہ بلی کا پیدا ہونا بھی اسی کی سازش تھی، جس نے اپنی 2 ملازماؤں کو اس سازش میں شریک کر کے یہ سارا جال بنا، کیونکہ ایگنس کا مالک اس کا دشمن بن چکا تھا، اور اس کا خیال تھا کہ جیسے ہی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ایگنس کے گھر بلی کی پیدائش ہوئی ہے تو حسب معمول اس کو زندہ جلا دیا جائے گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا، اور اس مقدمے نے اتنی شہرت حاصل کی کہ خود ملکہ برطانیہ بھی اس میں دلچسپی لینے لگی، جبکہ جن لوگوں کے ہاتھ میں اس مقدمے کی ٹور تھی وہ خود کوئی ظالم اور جابر پادری نہیں تھے، بلکہ انتہائی روشن خیال اور جدت پسند افراد تھے، جنہوں نے انتہائی سمجھداری سے اس مقدمے کو منطقی انجام تک پہنچایا اور ایگنس بوکر کو روایتی سزا سے بچا لیا۔ اس طرح یہ یورپ کی تاریخ کا وہ پہلا مقدمہ بنا جس میں صرف الزام پر عورت کو جلا دینے کی بجائے تفتیش کی گئی، اور پھر یہاں سے یورپ کے سائنسی دور کا آغاز ہوا۔ یہی وہ تاریخی موڑ اور مقدمہ تھا جس کے بعد بلیوں کو شیطان کی اولاد قرار دینے کو ایک گھٹیا سوچ سمجھا جانے لگا، اور پھر آہستہ آہستہ بلیوں کو قتل کر دینا بند کر دیا گیا، اور اب برطانیہ میں 2012 میں ہونے والے ایک جائزے میں ظاہر ہوا کہ برطانیہ میں تقریباً 1 کروڑ بلیاں ہیں، اور ملک میں 25% گھروں میں کم از کم 1 بلی ٹہل رہی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔